वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन, मैं हूं मुफ्ती उस्मान और आज की हमारी इस वीडियो में मेरे साथ हैं मुफ्ती उबैद शरीफ साहब। नाज़रीन, जिस टॉपिक पर आज हम वीडियो बनाने जा रहे हैं वो है कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ने का प्रैक्टिकल तरीका। जाहिर सी बात है कि इस्लाम ने बहुत सारी चीज़ों में सहूलत दी है, तो कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ने के सिलसिले में माजूर अफराद के लिए इस्लाम की क्या तालीमात और हिदायत हैं वो हम मुफ्ती साहब से जानते हैं। इस्लाम दीन फितरत है, इसके अंदर आसानियां हैं। जैसे आदमी कमजोर होता है आसानी पैदा हो जाती है। इमरान बिन हसीन रज़ियल्लाहु अन्हु ने सवाल किया था कि अल्लाह के रसूल, मुझे बवासीर का मर्ज है, मैं नमाज कैसे पढ़ूं? तो आपने फरमाया खड़े होकर पढ़ सकते हो तो पढ़ो, वरना बैठकर पढ़ो। बैठकर भी नहीं पढ़ सकते तो लेटकर पढ़ो। बुखारी शरीफ हदीस नंबर 1066। इसी तरह फुक़हा ने लिखा है कि जो जमीन पर बैठकर नहीं पढ़ सकता वो कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़े। तो ये आसानियां जो है इस्लाम ने रखी है और इससे फायदा उठाना चाहिए। जब हमने ये बात जान ली कि इस्लाम ने माजूर लोगों के लिए सहूलतें दी हैं, तो आगे हम बढ़ते हैं इस बात की तरफ कि मुफ्ती साहब आपसे हम जानना चाह रहे हैं कि किस तरह की कुर्सी पर नमाज पढ़ी जा सकती है। कुर्सियां जो होती है उमूमन 4 तरह की कुर्सियां हैं, जिसमें 3 तरह की कुर्सियों पर नमाज पढ़ी जा सकती है। पहली कुर्सी देखें आप, जो ऐसी होती है कि जिसके अंदर बैक सपोर्ट है और हैंडल्स वगैरह नहीं है इसके, तो आप पीछे से टेक लेकर सहारा लेकर नमाज पढ़ रहे हैं, ऐसी कुर्सी पर नमाज पढ़ने की इजाजत है, पढ़ी जा सकती है। दूसरा टेबल होता है ऐसा जिसमें ना बैक सपोर्ट है ना हैंडल्स है, इस पे भी नमाज पढ़ सकते हैं, इसकी इजाजत है। तीसरी कुर्सी है जिस पर मैं बैठा हुआ हूं, इस कुर्सी पर बैक सपोर्ट भी है और ये हैंडल्स भी है जिसके ऊपर हाथ रखा जा सकता है, तो ऐसी कुर्सी पर भी नमाज पढ़ी जा सकती है। तो ये 3 तरह की कुर्सियां हुई जिसके ऊपर नमाज पढ़ सकते हैं। चौथी कुर्सी वो है जिसके ऊपर नमाज नहीं पढ़ सकते। वो कुर्सी है कि जिसमें सामने तख्त बना हुआ होता है, जिसके ऊपर रुकू और सजदे में हाथ रखकर लोग इसके ऊपर रुकू सजदा करते हैं। जैसे ये देखें आप ऐसे सजदा करते हैं, तो ये मना है। आप अलैहिस्सलाम एक सहाबी की इयादत के लिए तशरीफ लेकर गए। वो सहाबी उज्र की बुनियाद पर तकिया रखकर सजदा कर रहे थे। आपने फरमाया कि ताकत हो तो जमीन पर सजदा करो और ताकत नहीं हो तो इशारे से सजदा करो। और आपने फरमाया कि सजदे का इशारा रुकू से ज्यादा करो। एला उस्सुनन वॉल्यूम नंबर 7 पेज नंबर 178। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि किसी चीज के ऊपर सजदा मत करो, अगर कर सकते हो तो जमीन पर करो, वरना इशारे से झुककर सजदा करो। सब अगला हमारा आपसे सवाल यह है कि कुर्सी रखने का तरीका क्या हो। कुर्सी रखने का तरीका, इसके अंदर 2 लिहाज करना जरूरी है। 2 तरह का लिहाज करना इंतहाई जरूरी है। पहला यह है कि सफ में कुर्सी जो रखी जाएगी, इसके जो पीछे के पैर हैं वो सफ के खत्म पर हो। बाज लोग इसको गलत रखते हैं, जैसे आप रखें 2 पैर आगे 2 पैर पीछे के सफ में, तो ऐसा तरीका गलत है। तरीका सही क्या है कि आप रखेंगे जहां लोगों की एड़ियां रखी जाती है। नमाज पढ़ने वाले सफ में अगर खड़े हो तो एड़ियां जहां होती है पीछे के पैर वहां रखे, ताकि बैठने वाला जब बैठे तो उसकी सुरीन लोगों के सफ के बराबर हो जाए। दूसरी रियायत जरूरी है कि सफ में जो कुर्सी रखी जाएगी वो राइट या लेफ्ट के कॉर्नर पे रखी जाएगी, यानी जहां पर 20 लोगों की सफ है मिसाल के तौर पर, तो लास्ट जो है सफ के एंडिंग पर ये कुर्सियां रखी जाएगी, ताकि ये सफ में खलल ना हो, बीच में गैप ना आए। हम ये भी आपसे जानना चाह रहे थे कि बहुत सारे लोग, मतलब बाज लोगों को उज्र होता है तो कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ते हैं, बाज लोग बिला उज्र बिला वजह कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ने को अपनी आदत बना ली है। हम आपसे जानना चाहते हैं कि किन सूरतों में कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ सकते हैं और किन सूरतों में नहीं। 4 सूरतें फुकहा ने लिखी है
کہ جس میں آپ کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھ سکتے ہیں، اس کی اجازت ہے۔ پہلی شکل یہ ہے کہ کوئی آدمی ایسا معذور ہو کہ وہ نہ کھڑے ہو کے نماز پڑھ سکتا ہو، نہ زمین پر بیٹھ کر اشارے سے نماز پڑھ سکتا ہو، تو ویسا آدمی کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھ سکتا ہے۔ دوسری شکل یہ ہے کہ کوئی آدمی ایسا ہو کہ وہ قیام تو کر سکتا لیکن رکوع اور سجدہ زمین پر بیٹھ کر نہیں کر سکتا، تو اس کے لیے بھی اجازت ہے کہ وہ قیام اس سے ساقط ہو جائے گا، وہ کرسی پر بیٹھ کر نماز ادا کرے۔ اس میں تیسری صورت یہ ہے کہ کوئی آدمی قیام کر سکتا ہے اور زمین پہ بیٹھ بھی سکتا ہے، لیکن بیٹھنے کے بعد اٹھنے کی طاقت نہیں اس کے اندر، اس کو سہارا دے کر اٹھانا پڑتا ہے، تو ایسے آدمی کے لیے بھی گنجائش ہے کہ وہ کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھے۔ چوتھی صورت یہ ہے کہ کسی بھی عذر کی بنیاد پر وہ نہ کھڑے ہو کے نماز پڑھ سکتا، نہ زمین پر بیٹھ کر اشارے سے نماز پڑھ سکتا ہے، تو وہ آدمی کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو لوگ صرف تھوڑی سی تھکن کی وجہ سے، تھوڑے سے کمر درد کی وجہ سے کرسی پر نماز پڑھ رہے ہیں، ان کی نماز نہیں ہوگی۔ اگر کوئی ایسے پڑھے ہوں تو ان کو نمازیں دہرانا پڑے گی۔ تو چلیے ہم جانتے ہیں کہ ہم نے یہ تمام باتیں ہمارے سامنے آئی، تو ہم ہمارے ناظرین کو کرسی پر نماز پڑھنے کا پریکٹیکل طریقہ بھی بتانا چاہتے ہیں تاکہ وہ اس کو دیکھ کر صحیح طور پر نماز پڑھنا سیکھ جان لیں اور اس اعتبار سے عمل کرنے کی کوشش کریں۔ تو دیکھیں آپ، کرسی پر نماز پڑھنے کا طریقہ بہت آسان ہے اور اس میں 4 ہی چیزیں سمجھنی ہیں آپ کو۔ پہلے جو شکل سمجھنی ہے وہ قیام کا طریقہ۔ کرسی پر جو قیام کریں گے یہ ایسے ہی بیٹھ کر ہاتھ ایسے باندھ لیں گے جیسے انہوں نے باندھے ہیں، تو یہ قیام ہو جائے گا، یعنی کھڑے ہوئے ہیں، اب قرات کریں گے۔ اس کے بعد جب رکوع میں جائیں گے، دوسرا عمل ہے، رکوع میں جائیں گے، اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ یہاں رکھیں گے اور تھوڑا سا جھکیں گے، یہ رکوع ہو گیا۔ اس کے بعد پھر سیدھا بیٹھ جائیں گے، بیٹھ کے پھر سجدے میں جائیں گے، ہاتھ یہیں رہیں گے اور رکوع سے تھوڑا سا زیادہ جھکیں گے، یہ سجدہ ہو گیا۔ رکوع اور سجدے میں ہاتھ یہی ہے، اس کے بعد بیٹھ جائیں، سیدھے ہو جائیں گے، یہ قیام ہے، یہ قاعدہ ہے۔ یعنی آخری رکعت میں بیٹھ کے جو تشہد وغیرہ پڑھتے، یہ شکل بھی ایسے ہی۔ تینوں صورتوں میں ہاتھ یہی رہیں گے، ہاتھ ہوا میں نہیں رہیں گے۔ بعض لوگ رکوع اور سجدے میں ہاتھ ایسے ہوا میں کر دیتے ہیں، یا تو اتنی اوپر کرتے ہیں یا نیچے کر کے ایسے کر دیتے ہیں، یا بعض لوگ تھوڑا سا سہارا دے کر ہاتھ ایسے کر دیتے ہیں، تو یہ ساری شکلیں غلط ہیں۔ رکوع میں، سجدے میں، قاعدے میں ہاتھ جو ہے پیچھے ہی رہیں گے، ایسے ہی رکھنا ہے۔ یہ پورا پریکٹیکل طریقہ ہے جو پوری نماز ایسے ہی پڑھنا ہے۔ تو محترم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم نے 4 باتیں اہم جانی۔ نمبر 1 کہ کس طرح کی کرسی پر ہم نماز پڑھ سکتے ہیں۔ نمبر 2 کرسی رکھنے کا طریقہ کیا ہو۔ نمبر 3 کن صورتوں میں کرسی پر بیٹھ کر ہم نماز ادا کر سکتے ہیں۔ اور نمبر 4 نماز پڑھنے کا، یعنی کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھنے کا پریکٹیکل طریقہ ہم نے جان لیا۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی اور آپ اسے دیکھیں گے، اور جو لوگ ان جیسے مسائل میں کنفیوز ہیں، انہیں سمجھ نہیں آتی کہ کس طریقے سے نماز کرسی پر بیٹھ کر ادا کی جا سکے، ان تک یہ ویڈیو ضرور آپ شیئر کریں گے تاکہ وہ لوگ بھی اس طرح کی ویڈیو کو پریکٹیکل دیکھ کر نماز پڑھنا ان کا صحیح ہو جائے، اور جو نمازیں آگے وہ پڑھیں وہ صحیح انداز میں پڑھ سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔